Wordsworth has said that poetry is the spontaneous overflow of powerful emotions. जॉन कीट्स कहता है कि शायरी इस तरह कुदरती होनी चाहिए जिस तरह दरख्तों पर पत्ते आते हैं, और मैथ्यू आर्नल्ड कहता है कि पोइट्री इज द क्रिटिसिज्म ऑफ लाइफ, यानी शायरी जो है वो तनकीद हयात है. जो शायर होते हैं वो यकीन करें माशरे के बहुत जबरदस्त किस्म के लोग होते हैं. दे आर सुपर्ब, दे आर मार्वलस एंड दे आर फंडेबुलस पीपल ऑफ द सोसाइटी. जहाँ तक मेरे एक मोहतरम दोस्त यानी उमर दराज साहब का तल्लक है तो ये शायरी भी बड़ी भरपूर तरीके से करते हैं. अब हम आज इनसे दूसरी वीडियो के अंदर इनसे शायरी के मुताबिक कुछ पूछते हैं. जनाब, आपको शायरी यानी आप शायरी से किस तरह मुतासर हैं? सबसे पहले तो आपने दूसरी दफ़ा इंटरव्यू का शर्फ दिया, आपकी मेहरबानी. मैं कैमरा मैन का भी बहुत मशहूर हूँ कि मेरे जैसे इंसान के इंटरव्यू कंडक्ट करने में वो बड़ा साबित हो रहे हैं. आपकी बड़ी मेहरबानी. जहाँ तक बात है शायरी की, तो मैंने अपने पिछले इंटरव्यू में भी गुजारिश की थी कि शायरी का ताल्लुक सोचने से. इंसान जो चीज़ सोचता है, किसी भी चीज़, लेट्स सपोज हमारे सामने ये एक टेबल है, अब हम 4-5 लोग बैठे हैं, हर बंदे के इस टेबल के बारे में सोच मुख्तलिफ है. अब ये बात डिपेंड करती है कि अल्फाज का चुनाव कौन किस तरह से करता है. एक मुकर्रर होगा तो वो इस टेबल के बारे में तकरीर वाले अल्फाज बयान करेगा. वकील होगा तो इस टेबल में आर्गूमेंट्स वाले अल्फाज इस्तेमाल करेगा, और अगर शायर होगा तो इस टेबल पे शायरी करेगा. दराज, आपके लफ्ज़ों से लगता है कि आप वाकई बहुत बड़े शायर हैं. तो बगैर किसी टाइम ज़ाया किए है आप अपनी शायरी का कुछ ज़बरदस्त किस्म का हमें कोई थोड़ा सा. असल में माहौल ऐसा है कि इंटरव्यू क्योंकि उर्दू में कंडक्ट हो रहा है, मेरा थोड़ी सी दिलचस्पी है पंजाबी शायरी. कोई बात नहीं, पंजाबी में तो पंजाबी भी प्योर ठेठ पंजाबी सराइकी. नो प्रॉब्लम. सराइकी का मैं आपको जुमला सुना देता हूँ. वो है कि मतलब दा सज्जन तकौडियों खोटा भावें मुख महताब भी होवे, ते नहीं कागजी फुल खुशबू देंदा हम शकल गुलाब भी होवे, ते बंदा नस्ली दर्द स्यापदा रहंदा है भावें विच गर्दाब भी होवे, ते डिड्डू खोटे शख्स दी बख्शिश कोई नहीं मत्थे लख महराब भी होवे. तो इसका मतलब ये जो पंजाबी शायर हैं मियाँ मोहम्मद बख्श साहब या हमारे और जैसा वारिस शाह साहब हैं, हाशिम शाह साहब हैं, या हमारे और अजीम शोरा, उनसे आप किस हद तक मुतासर हैं? सर, मैं कहता हूँ कि शायर तो दूर की बात है, एक आम इंसान भी शायर से हट के भी, जिस इंसान ने भी उनको सुना है, अगर वो उनको रोल मॉडल बना ले तो ये जो आपकी दुनिया है जिस माशरे में रह रहे हैं, यकीन कर लें ये जन्नत से कम ना. जैसे कि अब ये है, अब प्रोफेशन की बात, क्योंकि वकालत से मेरा ताल्लुक है, हम सब लॉ के स्टूडेंट्स भी हैं और प्रैक्टिसिंग लॉयर्स भी हैं. तो यंगस्टर के लिए मैं एक मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का शेर है, उसमें यंगस्टर को एक क्या कहते हैं उसको मैसेज दूंगा कि मियाँ मोहम्मद बख्श साहब फरमाते हैं, कदी ना तोड़ चढ़दे जेड़े दो घरां दे सांझे, कदी ना तोड़ चढ़दे जेड़े दो घरां दे सांझे, एक घर रख ले हीरे या खेड़े या रांझे. ठीक हो गया. तो इसीलिए अगर प्रोफेशन में आना है आपने तो ये सोच के आए कि मैंने नाम पैदा करना है, क्योंकि ये एक कंटिन्यू स्ट्रगल है. अगर आप फेड अप होने का सोच के आए, या ये सोच के अगर आप प्रोफेशन में आए कि 1 साल बाद जनाब जैसे वकला की बड़ी बड़ी कोठियाँ, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, अगर उनसे आप पूछेंगे कि भाई ये आपने कैसे हासिल की, तो यकीन माने कि वो आपको बताएंगे, और वो उन्होंने ज़िंदगी में जंग लड़ी होगी पूरी. अच्छा उमर दराज साहब, आपने देखा ये जो प्रोफेशन है इसको कहा जाता है कि ये लॉर्ड्स का प्रोफेशन है. सब कहते हैं कि इंग्लैंड में जो वकला होते थे उनके जो गाउन होता था उसके पीछे पॉकेट्स होती थी, यानी वो फीस नहीं मांगते थे, यानी वो जो उनके कह लें कि उनके जो होते थे क्लाइंट्स वो वहाँ पैसे डाल देते थे. तो इसका मतलब है अगर आप इस प्रोफेशन में आना चाहते हैं तो क्या आपका वेल टू डू अमीर होना जरूरी है? इस पर थोड़ी सी रोशनी. मैं इस बात को मानता बिल्कुल भी. इस प्रोफेशन में मेरा मानना ये है, एक होता है प्रोफेशनलिज्म, एक चीज़ होती है इंटरेस्ट, और एक चीज़ होती है मजबूरी. ठीक, अगर आप अपने प्रोफेशन को अपना इंटरेस्ट बना लेंगे तो वो आपको पे भी करेगा, वो आपके लिए एक गेम बन जाएगा. दिलचस्पी आपकी होगी, आप उसमें कामयाबी भी लेंगे, उसमें आपको उसमें अर्निंग भी होगी, आपकी सोसाइटी में रिस्पेक्ट भी होगी.
مطلب یہ ہے کہ جب کسی بھی چیز کو آپ اپنے پروفیشن کو اپنا انٹرسٹ بنا لیتے ہیں تو پھر کامیابی آپ کے قدم چلتی ہے. دراصل میں نے اعتزاز احسن کا ایک بیان پڑھا تھا. وہ کہتے ہیں کہ محنت محنت اور بس محنت. آپ نے سنا ہے کہ اٹلی کا شہر ہے روم، وہ 7 پہاڑوں پہ بنا ہوا، ون آف دا موسٹ بیوٹیفل سٹیز. وہ ایک دن میں نہیں بنا، ہاتھوں پہ سرسوں نہیں جمتی. آپ کے کہنے کا مقصد ہے اگر آپ اس پروفیشن میں آنا چاہتے ہیں تو پہلی رات یا پہلے 4 دن آپ کو کوئی چاندنی رات یہاں نہیں ملے گی. آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی. اس پہ تھوڑی سی اگر آپ ینگسٹرز جی کو. بالکل وہی میں بات آپ کو پہلے بھی گوش گزار آپ کو کر رہا تھا کہ یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ کانٹوں سے بڑا بستر ہے. ٹھیک ہے، اور آپ نے ننگے پاؤں چل کے اپنی منزل کو طے کرنا ہے. اور جب آپ وہ فاصلہ کانٹوں سے بھرا بستر آپ گزر جائیں گے تو پھر یہ ایسا ہے، صورتحال یہ ہے کہ وکالت میں آپ کو اپنی ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا کلائنٹ آپ کے لیے سب سے بڑی ایڈورٹائزمنٹ ہے آپ کی. اگر آپ یہ ہے کہ بندہ لائل ہے اپنے پروفیشن کے ساتھ. دیکھیں وکالت، لوگ تو کہتے ہیں کہ جناب غنڈے وکیل ہیں، فلاں ہے. مجھے یہ بتائیں، میں کہتا ہوں کہ اپنی ذات کی حد تک شریف آدمی وکیلوں سے بڑا ہے ہی کوئی، لیکن جہاں بات آ جاتی ہے ان کی پارٹی کے انٹرسٹ کی، وہاں پہ ان سے بڑا بدماش کوئی نہیں. اچھا، آپ کس وکیل سے بہت زیادہ متاثر ہیں، یعنی پاکستان لیول؟ سر دیکھیں آج کل میرے ویسے آئیڈیل اعظم مزید تارڑ صاحب ہیں. ان کی پرسنالٹی، پھر ان کی اسٹرگل. انہوں نے ایک بات کہی تھی، وہ کہتے ہیں کہ جب میں اس پروفیشن میں آیا تھا 2 سال میں نے پریکٹس کی، میں کٹ اپ ہو گیا، میں چلا گیا. جی عرفان بھائی، انہوں نے کہا کہ جب انسان محنت شروع کرتا ہے تو رستے اللہ کی ذات بناتا ہے. میں نے محنت کی ہے، رستے رب کی ذات نے بنائے ہیں، اور ان کا آج نام اسم ظفر ہیں. اللہ ان کو غریق رحمت کرے. وہ تھے بڑے بڑے لوگ ہیں، ایل کے اڈوانی ہیں، انڈیا کے لائر ہیں. آپ ان کو دیکھیں، جا کے ان کو سنیں. آپ کی انڈیا سیکنڈ ون موسٹ پاپولیٹڈ کنٹری ہے. اب آپ سے آخری سوال، آپ جو آج کے شعراء ہیں آپ ان کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ سر میں تو ٹو بی آنیسٹ اینڈ ٹو بی فرینک، آج کل شعرا رہ ہی کوئی نہیں. آج کل آپ شاعر ڈھونڈنے چلے جائیں تو آپ کو شاعر ملے گا نہیں. ٹھیک ہو گیا. اس کی وجہ شعر جب پڑھا جائے دلچسپی کے لیے اور معاشرے کو سنوارنے کے لیے وہ اثر کرتا ہے معاشرے پہ. شعر جو پڑھا جائے پیسہ کمانے کے لیے اس کا کوئی اثر نہیں. آخر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ منزل کی جستجو میں کیوں بھٹکتا ہے راہی، منزل کی جستجو میں کیوں بھٹکتا ہے راہی، اتنا عظیم ہو جا کہ منزل تجھے خود پکارے. محمد دراز صاحب نے کہا ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا. اس پروفیشن کے اندر اسٹوڈیسنس should be your hallmark if you want to progress further. آخر میں یہی کہوں گا، سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک اٹ. خدا حافظ.